KTV के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बरवक्त मिल सके। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम व्यूज़ ऑनलाइन के साथ मैं हूं हसन राना। नाज़रीन, नहायत दुख और तकलीफ़ की बात है कि मुल्क पाकिस्तान, जिसको कि इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया था, लेकिन यहाँ पर इस्लाम ही को मुनज़्ज़म तहरीकों के ज़रिए निशाना बनाया जा रहा है। औरतों, अक़लियतों और इंसानी हकूक़ के नाम पर चलने वाली नाम नहाद तहरीकों को, जो कि असल में इस्लाम मुखालिफ तहरीकों की शक्ल इख्तियार कर चुकी हैं, जहाँ ना सिर्फ इन तहरीकों में इस्लामी कवानीन का खुल्लम खुल्ला मजाक उड़ाया जा रहा है, बल्कि इनकी आड़ लेकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखियाँ भी की जा रही हैं। और ये सिलसिला दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है, जिसका सबूत कुछ दिन कबल होने वाला औरत मार्च भी है। शर्म हया से आरी ये लिबरल्स, सेकुलर्स, कम्युनिस्ट, मुल्हिद और कादियानी, ये सब के सब इन इस्लाम मुखालिफ तहरीकों में इकट्ठे हो चुके हैं। आज के प्रोग्राम में हम इसी इस्लाम मुखालिफ तहरीक औरत मार्च पर तबसरा करेंगे और जानेंगे कि कौन कौन से ग्रोह इसमें शामिल हैं और पाकिस्तान के मुसलमानों को इस तूफ़ान बदतमीज़ी को रोकने के लिए क्या इक़दामात करने चाहिए। इन सब अवामिल पर तबसरा करने के लिए आज हमारे साथ प्रोग्राम में वीडियो लिंक पर मौजूद होंगे पाकिस्तान के मशहूर दानिशवर, तज़िया निगार और मुसन्निफ़ जनाब डॉक्टर आरिफ सिद्दीकी साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम राना साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र जी। डॉक्टर साहब, प्रोग्राम ज्वाइन करने का बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो आपका और KTV का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोग जो काम कर रहे हैं ख़त्म नबूवत के महाज पर, जो मोर्चा आप लोगों ने संभाला हुआ है, वो यकीनी तौर पर काबिल कदर है। हम सब इसके लिए आपके साथ हैं जी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब, ये जो एक नाम नहाद औरत मार्च है और ये जो जिसमें इंतहाई बेहयाई का मुजाहरा किया गया है और ये उसमें गुस्ताखियाँ भी की गई हैं, इस्लाम पर हमले भी किए गए हैं, आप ये बताइएगा कि ये तो एक बिल्कुल औरत मार्च से हट के और औरतों के हकूक़ से हट के ये तो बिल्कुल एक इस्लाम मुखालिफ तहरीक की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। ये सारी जो इनकी एक्टिविटीज़ हैं, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? जी, आपका तज्ज़िया बिल्कुल दुरुस्त है और ये कर नहीं चुका, ये शुरू से था ही एंटी इस्लाम, एंटी ईस्ट, एंटी कल्चर। ये औरत को सबसे पहले आज़ाद करना चाहते हैं ख़ानदानी निज़ाम से, ख़ानदान की इकाई से, बुनियादी इकाई से। अब देखें, ये कहते हैं कि औरत मांगे आज़ादी। इनसे पूछें किस से? बाप से, भाई से, शौहर से? नहीं। अल्टीमेटली जो इन्होंने स्लोगन्स उठाए हुए हैं वो स्लोगन है इस्लाम से आज़ादी। और स्टेप बाय स्टेप जो ये कहती हैं वो इस्लाम से आज़ादी, मसलन ये होमोसेक्सुअलिटी है, इसमें मिसाल के तौर पे ये गे, लेस्बियन हैं, ट्रांसजेंडर्स हैं, ये सब क्या है? इस्लाम से बगावत है। इसीलिए ये इस्लाम के शायर का मजाक उड़ाती हैं, इस्लामी हस्तियों का मजाक उड़ाती हैं, इनकी तौहीन करती हैं ताकि हमारे अंदर से वो गैरत, वो हमीयत ख़त्म हो जाए। यही एजेंडा है और स्टेप बाय स्टेप ये इसे प्रमोट कर रहे हैं। जी जी जी, आपने दुरुस्त कहा जी। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि ये जो औरत मार्च है या स्टूडेंट मार्च हो या इस किस्म की जितनी भी ये तहरीकें हैं, कोई कम्युनिस्ट जो हैं उनकी तहरीक हो या लिबरल्स हैं, मुल्हिद हैं या ये कादियानी हैं, ये सब के सब हमें इन सब एक ही पेज पे नज़र आते हैं, यानी कि सब इकट्ठे हो जाते हैं और वही शक्लें हैं रिपीट होकर हमें हर किस्म के ये मार्चेस जो हो रहे हैं उसमें वही शक्लें हमें सेम शक्लें नज़र आती हैं। तो वो कौन से ऐसे मफादात हैं जिनके लिए सारे इकट्ठे हो गए हैं एक प्लेटफॉर्म के ऊपर? देखिए, ये तो बड़ा क्लियर है, रसूल पाक का फरमान है अल कुफर मिल्लत वाहिदा। तो जो कुफर के छतरी तले आएंगे वो हमारे खिलाफ इकट्ठे होंगे। हत्ता कि जिन्हें आज हम अपना दोस्त कहते हैं, आने वाले दिनों में बुरे वक्त में वो भी हमारे साथ खड़े नहीं होंगे, क्योंकि अल कुफर मिल्लत वाहिदा। आप यही देख लीजिए कि अगर आप कादियानियों की बात करें तो कादियानियों को काश्त किसने किया? इस वक्त वो कहाँ पर हैं? उनका बेस कैंप कहाँ पर है? अमेरिका में बाबा शकूरे को प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका तक रसाई कैसे दी गई? उसकी सुनवाई कैसे की गई? वर्ल्ड बैंक, IMF के ज़रिए दबाव कैसे डलवाया जाता है? इसी तरीके से अगर आप देखें कि वो तमाम मामलात जिनका ताल्लुक माली मामलात से है, उनकी शराइत में भी कादियानियों का तहफ़्फ़ुज़ क्यों शामिल किया जाता है? मकसद सिर्फ एक है, हमारी नज़रियाती असास पर हमला किया जाए। वही हमारा असासा है, उसे ख़त्म करने के दरपे हैं ये लोग। डॉक्टर साहब, ये जो इस दफ़ा का जो औरत मार्च था, इसमें फ्रांस के झंडे भी हमें नज़र आए और आपको याद होगा कि भी पे कुछ अरसा कबल जो है जो फ्रांसीसी हुकूमत है उसकी सरपरस्ती में जो है वो वहाँ पे जो है वो गुस्ताखाना वाक़यात जो हैं वो मंजर आम पर सामने आए हैं। तो ये जो औरत मार्च है, तो इन्होंने वहाँ पर फ्रांस के झंडे क्यों लहराए हैं? मतलब इसका क्या मकसद हो सकता है?
جی فرانس کی تو گزشتہ تاریخ بھی یہی ہے کہ اس نے ہمیشہ اینٹی ریلیجن کمپینز چلائی ہیں، اور اس دہائی میں، موجودہ دہائی میں تو خاص طور پہ فرانس اینٹی اسلام کمپین کو لیڈ کر رہا ہے۔ جتنے بھی مغربی ممالک ہیں انہوں نے اس کی آڑ میں، اس کی چھتری میں اپنا ایجنڈا جاری رکھا ہوا ہے، لیکن فرنٹ مین کے طور پہ وہ فرانس کو استعمال کر رہے ہیں، اور اس عورت مارچ کے اندر فرانس کے جھنڈے لہرانا، فرانسیسی کلرز کو نمایاں کرنا اس بات کی کھلی علامت ہے کہ دشمن ہمیں للکار رہا ہے، وہ چیلنج کر رہا ہے، وہ بتا رہا ہے کہ یہ میں ہوں، اگر تم میرا کچھ کر سکتے ہو تو کر کے دکھاؤ۔ مگر ہم لوگ ابھی بھی آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں ابھی بھی اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ دشمن کس طرح ہماری غیرت کو للکار رہا ہے، ہم آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ بالکل اسی طرح جس طرح وہ سنا ہے کہ جب بلی کبوتر پر حملہ کرتی ہے نا تو کبوتر آنکھیں بند کر لیتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میرے آنکھیں بند کرنے سے بلی نظر نہیں آ رہی تو وہ مجھ پر حملہ نہیں کرے گی، حالانکہ وہ بلی کے لیے اور زیادہ آسان شکار ثابت ہوتا ہے۔ تو اس وقت ضرورت ہے کہ ہم لوگ اپنی آنکھیں کھول لیں، دیکھیں کہ یہ درندے ہم پر حملہ آور ہونے کے لیے آ رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ ڈال کر ان کے آگے آڑ بنیں۔ ڈاکٹر صاحب، یہ جو اس قسم کی جو تحریکیں ہیں اور یہ جو مارچز ہیں سو کالڈ، ان کے سد باب کے لیے، اور یہ جو اسلام مخالف تحریکیں ہیں خصوصاً، ان کے سد باب کے لیے جو پاکستان کے جو مسلمان ہیں ان کو کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ یہ سب سے اہم سوال ہے جو اصل میں اس گفتگو کا نچوڑ ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی سطح پر اپنے محاذ کو سنبھالنا چاہیے۔ دیکھیں جو قوم بھی، جو نسل بھی مشکلات میں ہوتی ہے، پریشانیوں میں ہوتی ہے، انہیں سب سے پہلے اکٹھا ہونا پڑتا ہے، پھر ان کی نظریاتی اور اخلاقی تربیت ہوتی ہے، تب وہ میدان میں اترنے کے قابل ہوتے ہیں۔ ہوا یہ کہ ہم سے ہمارا نصاب تعلیم بھی چھین لیا گیا، ہم سے دینی تعلیم کے ادارے بھی چھین لیے گئے، مسجد و منبر سے اس طرح کی باتیں کرنا جو طاغوت کو ناپسند ہوں وہ کرنا جرم قرار دے دیا گیا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم اس بہاؤ میں بہہ گئے جس بہاؤ میں طاغوت کا استعمار ہمیں بہانا چاہتا ہے۔ اس وقت ضرورت ہے کہ ہم اپنی انفرادی ذمہ داریوں کو سنبھالیں، سکولز میں، کالجز میں ہم لوگوں کو اس بات کی ٹریننگ دیں، بچوں کو اس بات کی تربیت دیں کہ بچوں کے ذہن ابھی ناپختہ ہوتے ہیں، ان کے ذہن میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت، اسلام سے محبت، شاعر اسلام سے محبت، اللہ کی راہ میں جان دینے سے محبت۔ جب تک ہم اس سطح پر لوگوں کی نظریاتی تربیت نہیں کریں گے، ہم سمجھ لیں کہ ہم خواب خرگوش دیکھ رہے ہیں کہ ایک دن غیب سے کی مدد آئے گی اور اس کے بعد شاید اللہ ہمارے حالات چینج کر دے گا۔ غیب سے مدد نہیں آئے گی، اللہ نے ہمیں بھیجا اس دنیا میں، ہمیں بھیج کے اپنا مقصد اللہ نے پورا کر دیا، آگے ہمارا کام ہے اور ہم اس کے جواب دہ ہیں کہ جب ہمیں اس دنیا میں بھیجا گیا تو ہم نے نظام الہی کے قیام کے لیے کیا کیا۔ جی بہت شکریہ جی پروگرام جوائن کرنے کا۔ تھینک یو ویری مچ۔ جی ناظرین، جہاں پر مسلمانوں کی کچھ ذمہ داریاں بنتی ہیں، وہیں پر حکومت وقت کی سب سے زیادہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس قسم کی جو اسلام مخالف جو تحریکیں ہیں، جو مارچز ہیں، ان کو روکے اور ان پہ پابندی عائد کرے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ یہاں پر کھلے عام سڑکوں کے اوپر گستاخیاں کی جائیں، اسلام مخالف تحریکیں چلتی رہیں اور مسلمان جو کروڑوں کی تعداد میں اس ملک میں رہتے ہیں وہ بھی یہاں پہ رہتے رہیں اور یہ گستاخیاں بھی ہوتے رہیں۔ ایسی نہیں ہوگا، ایسے اور نہ ایسے چل سکے گا، کیونکہ اگر ایسے ہوگا تو پھر تو لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ پیش آ جائے گا اور پاکستان کو جو درپیش چیلنجز ہے پاکستان ان سے نپٹے گا کہ وہ ان خانہ جنگی کی جو صورتحال پیدا ہوگی اس سے نپٹے گا۔ تو حکومت وقت کو ٹھنڈے دماغ سے ٹھوس حکمت عملی اپنانی چاہیے اور دیکھنا چاہیے، سوچنا چاہیے کہ ان کو سب میرا خیال ہے علم میں ہوگا کہ کون لوگ کروا رہے ہیں یہ پاکستان مخالف، یہ جو لبرلز ہیں، جو ملحد ہیں، جو قادیانی گروپ ہے، یہ سب وہی ہیں، وہی چہرے ہیں بار بار ہمارے سامنے جو آ رہے ہیں، اور گورنمنٹ کو اس کا میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل پتہ ہوگا کہ یہ کون لوگ کروا رہے ہیں۔ تو ان کو چاہیے کہ ٹھوس حکمت عملی اپنائیں اور ان مارچز کے اوپر مکمل پابندی ہونی چاہیے اور اس قسم کے واقعات کو مکمل طور پہ روکا جائے۔ یہ تھا آج کا پروگرام۔ حسن رانا کو پروگرام ویوز آن لائن سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔